अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और आज की वीडियो में ज़रा आपको थोड़ी बहुत खबरें आपसे शेयर करते हैं। कुछ जो आज की दिन की डेवलपमेंट्स थी, और बहुत कुछ हमें रात गए से नज़र आ रहा था। अडियाला जेल के बाहर के मनाज़िर, लोग इकट्ठे थे, लेकिन कल के टॉक शोज़ में, जिस तरह मैंने अपने लास्ट व्लॉग में भी बात की, कि टॉक शोज़ में ये डिस्कस हो रहा था कि जी बहुत चंद लोग जो हैं वो इकट्ठे हुए और लोग बाहर नहीं निकल रहे। इमरान खान के लिए पार्टी की आदत नहीं निकलवा सक रही है। और मोर और लेस हम यही बात कर रहे थे। इवन मैं भी जिस टॉक शो में इनवाइटेड थी, बात यही हो रही थी कि एक फटीग फैक्टर भी है। लोगों को ज़ाहिर है एक डायरेक्शनलेस सपोर्टर्स जो हैं वो नज़र आते हैं, क्योंकि उनको एक लीड चाहिए होती है, उनको एक डायरेक्शन चाहिए होती है। और यही कुछ हमने सिनेरियो, आपको 4 अक्टूबर के भी मनाज़िर वो याद हैं 2024 के, फिर आपको 26 नवंबर का भी सिनेरियो याद है कि लोग जो हैं वो सिर्फ़ मुंतज़िर होते हैं कि कहीं न कहीं से कॉल आएगी। वरना हमारे बहुत सारे ऐसे लोग थे सर्कल के कि जो 26 नवंबर को भी और 4 अक्टूबर को भी बल्कि इस्लामाबाद में सड़कों पर मौजूद थे। और वो सब भी यही रिपोर्ट कर रहे थे कि जी पब्लिक मौजूद थी, बड़ी तादाद में मौजूद थी। लेकिन सारों को पता नहीं था कि जी डी चौक जाना है, क्या करना है। क्योंकि ज़ाहिर है क़यादत जो है वो ठहर-ठहर के घरों को चली जाती थी, उसके बाद फिर आती थी। कब आती थी, नमूदार होती थी, कुछ नहीं समझ आ रहा था। सो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप के साथ ये मसला ज़रूर नज़र आ रहा है कि लीडरशिप जो है उसकी ज़्यादा फ़ॉल्ट है। सपोर्टर्स और वर्कर्स को जो है वो कुछ नहीं कहा जा सकता। और कल के भी अडियाला जेल के मनाज़िर जो जिस किस्म के नज़र आए, फिर आज सुप्रीम कोर्ट के बाहर भी एक धरना दिया गया। अगरचे उस धरने की तादाद जो है शुरा की, वो ज़्यादा थी कंपेयर टू लास्ट नाइट, जो कि विजुअल्स के मुताबिक और फुटेजेस के मुताबिक जो सिनेरियो नज़र आ रहा था। ऑल्दो सोहेल आफरीदी, सलमान अकरम राजा साहब व दीगर जो है वो वहाँ पर मौजूद थे। लेकिन आज फिर पीटीआई के सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन जो है सर शेख वकास अकरम साहब, उनकी ऑडियो सामने आ जाती है। ऑडियो लीक है बाकायदा, डिलिबरेटली लीक की गई है या क्या, ये बहुत तस्दीक से नहीं कहा जा सकता। मालूम अगरचे इम्प्रेशन यही मिलता है कि शायद डिलिबरेटली लीक की गई है, क्योंकि अब लोग जो हैं वो इस बात से भी बहुत अच्छी तरह वाकिफ हो चुके हैं कि जब भी अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कोई ऐसा मौका मिलता है कि जहां पर वो हुकूमत पे एक प्रेशर क्रिएट कर सके, दबाव डाल सके, तो ये खुद ही अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारना शुरू कर देते हैं और खुद ही वो पूरे उस मोमेंटम को डिफ्यूज करना। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, आपको पता है, रिवायती तौर पे अब जिस तरह से कहा जाता है और नजर भी आ रहा है कि जी जब भी कॉल दी गई इमरान खान साहब की तरफ से, तो उसके साथ साथ ही पैरेलल पीटीआई की जो सेंट्रल लीडरशिप है उनकी जानिब से वो जी मुफाहमत हो जाएगी, मुज़ाकरात हो जाएंगे और मुज़ाकरात की बाज़गश्त, और जी खान साहब रिहा हो जाएंगे। जब भी इमरान खान साहब ने एक कॉल दी है और लोगों को बाहर निकलने की हिदायत दी गई है, तो वो लोगों का जो एक जोशो जज्बा है या गम और गुस्सा है, उस पर वो पूरा तरीके से पानी फेरने की कोशिश की जाती है। और आज भी जब ये ऑडियो सामने आई, तो क्या ये वाकई में, क्योंकि सवाल ये ज़रूर रेज़ होगा, क्या ये डिलिबरेटली लीक की गई है? अब उस ऑडियो में शेख वकास अकरम साहब जी वो बता रहे हैं कि अ, ये जो लोग जो है वो किस तरह से इकट्ठे नहीं हो सके अडियाला जेल के बाहर। और फिर सुप्रीम कोर्ट के बाहर तो उन्होंने एडमिट किया कि चलो फिर लोग इकट्ठे हो गए थे, लेकिन अडियाला जेल के बाहर उन्होंने कहा जी एक रात पहले खैबर पख्तूनख्वा हाउस में, केपी हाउस इस्लामाबाद में जी इजलास हुआ। उस इजलास में ही बताया दिया जाता कि जी अडियाला जेल के बाहर सबने इकट्ठे होना। अचानक से 8 बजे अगर आप रात को बता रहे हैं कि जी सब इकट्ठे हो जाए, तो एमपीएस एमएनए जो दूर दराज के इलाकों में रहते हैं, 8-8 घंटे जिनको लगेंगे, तो वो किस तरह से फौरी तौर पे शो अप कर सकते हैं, फौरन पहुंच सकते हैं। सो जरा एक नाला थे शेख वकास अकरम साहब अपनी उस ऑडियो में, गुस्से का इजहार कर रहे थे। और फिर हमने कुछ जराए को राब्ता किया, तो हमें वहां से भी वर्जन ये मिलता है कि जी जो उनके ग्रुप्स में जो बातें हो रही थी, कॉन्वर्सेशन हो रही थी, तो उसमें बाकायदा पठान वर्सेस पंजाबी वाला एक सिनारियो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी बहुत ज़्यादा फेस करना पड़ता है, उस चैलेंज को। और कुछ ये इल्ज़ाम आयद किया जा रहा था कि पंजाबी बाहर नहीं निकलते, मतलब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो तमाम एमएनए जिनका पंजाब से ताल्लुक है, एमपीएस जिनका पंजाब से ताल्लुक है, वो नहीं शो अप कर रहे, वो नहीं आ रहे। तो उन्होंने कहा भाई ट्यूसडे, शेख वकास अकरम साहब के, कि भाई ट्यूसडे जो है वो उस ऑडियो में बता रहे हैं कि सब आए और फिर उसके बाद जो है वो अपने अपने हलकों में वापस चले गए। लेकिन जब ये थर्सडे सबने अगर इकट्ठे होना था, तो आप पहले से ही कम्युनिकेट करते। जब एक रात पहले केपी हाउस में बैठ के पूरी मीटिंग हुई, सारे मौजूद थे, असद कैसर साहब थे, सोहेल आफरीदी साहब थे, सलमान अकरम राजा साहब थे, जुनेद अकबर साहब थे, दीगर उन्होंने नाम लिया, कि सब मौजूद थे। आप पहले डिसाइड कर देते कि जिन जिन ने दूर दराज के इलाकों से आना है वो सब निकल आते। आप रात में 8 बजे ऐलान करें कि जी धरना होगा, तो ये अचानक से जो, तो उन्होंने सरजनिश, मतलब बज़ाहिर तो उनकी गुफ्तगू से लग रहा था कि वो बड़े बरहम थे, वज़ीर आला खैबर
पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी साहब है। सोहेल आफरीदी साहब अलग, वो भी ज़ाहिर है नेचुरली डिसअपॉइंटेड नज़र आते हैं। हो सकता है इसी वजह से कि भाई शेख वकास अकरम साहब की जानिब से इस किस्म की बातें की जा रही हैं या लोग नहीं इकट्ठे हो पा रहे। अब शेख वकास अकरम साहब अपनी ऑडियो में ये भी कह रहे हैं कि 90 एमपीएस तो इनके हैं अपने खैबर पख्तूनख्वा असेंबली के, तो ये अपने वो ही ले आते एटलीस्ट, वो भी चंद सिर्फ एमपीएस आ सके हैं। तो बहुत सारे लोग जो है वो अब कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई एक तरफ इमरान खान साहब की सेहत से मुतालिक उनकी जो आंख का जो मामला है, उससे मुतालिक के कंसर्न्स तो अपनी जगह परसिस्ट करते हैं, और उसको उस पूरे इम्प्रेशन को डिफ्यूज करने के लिए दो चीज़ें आज हुई हैं। एक तो खैर ये शेख वकास अकरम साहब की, जो कि पूरा आपने तवज्जो जो है वो दूसरी तरफ आप लेकर चले गए हैं, बजाय इसके कि जो कंसर्न्स थे इमरान खान साहब की सेहत से मुतालिक उस पर एक जोर डाला जाता। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अलमिया ये है कि इन हालात में, एंड लाइक आई सेड इवन ऑन लास्ट नाइट्स प्रोग्राम के, पीटीआई एक रडलिस्ट शिप की तरह है जिसका कैप्टन इस वक्त जेल के अंदर है। बाहर जो है वो सारे, मतलब एक वो क्लास है जिसका मॉनिटर ही नहीं है क्लास में, और सब लड़ रहे हैं, और फिर इतना शोर है कि मतलब आप जो हैं वो अपने उस घर से, अपने उस क्लास से जो है वो आप दूसरी क्लास में एक अगर पैगाम भी आप पहुंचाना चाहें तो दैट्स नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल, क्योंकि आपका अपना ही हाउस जो है वो इन ऑर्डर नहीं नजर आता, अपनी क्लास ही आपकी मुनज़्ज़म नज़र नहीं आती। सो अलमिया यही है, और शदीद तकसीम, शदीद डिवीजन जो है वो नज़र आ रहा है। एक दूसरे के बयानात के बाद जो डैमेज कंट्रोल है वो भी उनके लिए मुश्किल हो गया। सो एक तरफ ये बात थी, दूसरी तरफ पॉलिटिकल कमेटी का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इजलास हुआ, और उस इजलास में जो चंद फैसले जो किए गए, उसके बाद जी महमूद अचकज़ई साहब का एक वीडियो पैगाम सामने आ जाता है। वीडियो पैगाम में महमूद अचकज़ई साहब ने उन्होंने कहा कि जी वो दावे से कहते हैं कि बानी की सेहत इतनी ख़राब नहीं जितना प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। अब महमूद अचकज़ई साहब ने एक और बात करके जो है वो एक बात छेड़ दी है। उन्होंने कहा उनकी सेहत जो है वो अवामी लीडर है, सबसे पॉपुलर लीडर है, उनकी सेहत जो है वो इतनी ख़राब नहीं जितना प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। तो कौन प्रोपेगेंडा कर रहा है? यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो इस वक्त अगर कंसर्न्स का इजहार कर रही है, या जो बाहर लोगों में एक तशवीश पाई जा रही है, वो प्रोपेगेंडा है या क्या है? क्योंकि अचकज़ई साहब कह रहे हैं कि ये डिलिबरेटली ये किया जा रहा है, क्योंकि 8 फरवरी से, एंड कुड बी ट्रू एज वेल, अगर अचकज़ई साहब की बात में दम इस हवाले से तो नजर आता है कि जहाँ पर अचकज़ई साहब खुद कह रहे हैं कि असल में हमारे मकसद से हटाया जा रहा है। दहशतगर्दी वो क्या हो सकती है कि 25 करोड़ इंसानों की राय को बंदूक के जोर पे छीना जाए और फिर कहा जाए कि हम पाकिस्तान की खैर के लोग हैं। इस सिलसिले में ऐलान हुआ था कि 8 फरवरी को वो होंगे। दरमियान में मुहतरम इमरान खान की सेहत की खराबी की बात कारकुनों के ज़हनों में, पार्टी के कारकुनों के ज़हनों में डाल दी गई। हम इसको अपने मकासद से डाइवर्शन समझते हैं। इमरान खान आम आदमी नहीं है। इमरान खान 25 करोड़ इंसानों में सबसे पॉपुलर लीडर है। वो इस वक्त सरकार की प्रॉपर्टी है। इमरान को कोई नुकसान हुआ जिसकी जिम्मेवार पाकिस्तान की तमाम सरकार होगी, मिलिट्री एंड सिविल। ऐसी कोई गलती कोई नहीं कर सकता। हमें इमरान खान की सेहत का ज़रूर ख्याल है। मैं दावे से कहता हूँ कि इमरान खान की सेहत इतनी ख़राब नहीं है जिस तरह प्रोपेगेंडा किया गया है। हम उसकी जिम्मेवारी लेंगे। असल में हमें असली उससे हटाया जा रहा है। इस किस्म की बात जो है वो डिलिबरेटली सामने लेकर आई जा रही है, उनके कंसर्न्स का इजहार करवाया जा रहा है। एक बिल्कुल खामोशी भी हुकूमत की तरफ से इख्तियार करके एक बड़ी सस्पिशन जो है वो क्रिएट होती है मजीद फर्दर, और जो कि सब बात भी कर रहे हैं। तो अचकज़ई साहब ने कहा कि नहीं, इतनी ख़राब इमरान खान साहब की सेहत नहीं है जितनी बताई जा रही है। और साथ साथ अचकज़ई साहब ये भी कहते हैं कि जी आए पाकिस्तान की तश्कील नौ करें, हम आज़ाद इलेक्शन कमीशन और आम इंतखाबात चाहते हैं। जो पार्टी जीते इक़्तिदार संभाले, दूसरी पार्टियां एक दूसरे को माफ़ करें। हम चाहते हैं तमाम इदारे आईनी हुदूद में रहें। हमने एहतजाज का ऐलान किया। इसी दौरान बानी की बीमारी कारकुनान के जहनों में डाल दी गई। बानी पीटीआई आम आदमी नहीं है, हम अवामी लीडर है। अच्छा जी, इसके साथ साथ ही अब आपको कुछ डील की भी बातें बताते हैं। सीनियर सहाफ़ी मोहम्मद मालिक साहब, उनकी जानिब से जो खबर सामने रखी गई, मैं ये सामने वो करती हूँ, और जाहिर है ये केसराइयाँ जो है वो एक वक्त से हमें होती हुई दिखाई दे रही हैं। डील से मुतालिक तो बहुत ज़्यादा, क्योंकि आपको याद है 2024 में 26 नवंबर से कबल ग़ालिबन 24 नवंबर तक भी एक डील ऑफर की गई थी, और काफ़ी हद तक जो है वो मामलात बताए जा रहे थे कि बहुत आगे तक बढ़ गए थे, जहाँ पर इमरान खान साहब के पास ऑप्शन था टू बी मूव टू बनी गाला, और उनको वहाँ पर अगर मुंतकिल कर दिया जाए। सो बहुत मामलात उस हद तक करीब थे, और उसके बाद फिर आपको पता है जो सिनेरियो सामने नजर आया। जो अभी मैं बात करी थी कि जी पीटीआई को जब कोई अपॉर्चुनिटी या हालात ऐसे बन जाते हैं पीटीआई के लिए कि खुद ही उनके पास एक हुकूमत जो है वो ज़ाहिर है डिफेंसिव पे चली जाती है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास भरपूर मौका होता है कि वो
जो है वो हुकूमत पे फर्दर प्रेशर डाल सके और अपने ज़ाहिर है हुकूमत को घुटने टेकने पर मजबूर कर सके। लेकिन इंटेंशन अव्वल तो एक है नहीं, हुकूमत तो बार-बार उनको मौका दे रही है कि जी आप आए, बाहर सड़कों पे निकले, हम आपको पूरा ग्राउंड बना के दे रहे हैं, जो हम इक़दामात कर रहे हैं उससे बिल्कुल अवाम में एक इश्तियाल जो है वो ऑटोमेटिकली पैदा हो जाता है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ उसको अवेल करने का किसी भी तौर पे जो है वो राज़ी नज़र नहीं आती। फवाद चौधरी साहब ट्वीट करते हैं, वो कहते हैं सोहेल आफरीदी तहरीक-ए-इंसाफ और इमरान खान का प्रोडक्ट है। शेख वक़ास, सलमान राजा, अब फवाद चौधरी साहब की भी एक टिफ़ नज़र आती है, सलमान राजा साहब, शेख वक़ास अकरम साहब और जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की जो सेंट्रल लीडरशिप है उससे, क्योंकि ज़ाहिर है फवाद साहब की री-इंक्लूजन में बहुत सारे लोग जो है वो आड़े आए हैं और वो कहते हैं कि सलमान राजा वग़ैरह तो ब्रॉयलर है, जहाँ जाली प्रोसेस के नतीजे में जन्म लेने वाले। तो नहीं लगता कि सोहेल आफरीदी वग़ैरह इन ब्रॉयलर मुर्गों की मुखालफत को कोई अहमियत देते होंगे। फवाद चौधरी साहब का ट्वीट। अच्छा, इसके साथ-साथ ही आपको बताएँ कि मालिक साहब की जो खबर थी, मालिक साहब ने जी खबर दी है 1 रोज़ पहले, वो कहते हैं कि गवर्नमेंट ने पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को एक फाइनल ऑफर की है। एक चंद रोज़ कबल उन्होंने कहा कि हाईएस्ट लेवल ऑफ गवर्निंग मैकेनिज़्म, जो कि हाइब्रिड सिस्टम आप इसको कह लें, सेटअप कह लें, जो भी नाम उसको दे दें। लेकिन वहाँ पर जो है वो ये बातें, ये कुछ फैसले तय हुए हैं और जो डील है, वो डील क्या है? उस 2 फैसले के हवाले से जो कि बताया जा रहा है मालिक साहब के बकौल कि जी कन्वे आइदर कर दिया गया या एक आध रोज़ में जी हो जाएगा। लेकिन वो क्या बात है और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ इस पे देखना होगा कि जवाब क्या देती है। डील क्या है जी? डील ये है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ वापस पार्लियामान में आए, पार्लियामान के प्रोसीजर में हिस्सा ले, उसको एक जो डेमोक्रेसी, एक फ़ाल डेमोक्रेसी की इसको शक्ल दे और कमिटीज़ में वापस आए। ज़ाहिर है कमिटीज़ जो है वो तहलील तो नहीं हुई हैं। सो कमिटीज़ में वापस आए और एक अपना एक डेमोक्रेटिक एक पार्लियामेंट्री रोल जो है वो अपना अदा करते हुए दिखाई दे। बदले में उसको 2 चीज़ें होंगी। वो 2 चीज़ें क्या होंगी जी? चीफ इलेक्शन कमिश्नर की ही सिर्फ़ चेंजिंग नहीं, बल्कि पूरा इलेक्शन कमीशन जो है वो कहते हैं कि रिकॉन्स्टिट्यूट होगा, कवानीन में तब्दीली होगी और कवानीन में तब्दीली अगेन फॉर टू इंश्योर फ्री एंड फेयर इलेक्शंस। और 1 साल पहले गवर्नमेंट जो है वो इलेक्शंस कराने पर रजामंद भी हो गई है। सो इस किस्म की बात जो है वो की जा रही है और फिर फर्दर इसके नतीजे में वो ये भी कहा जा रहा है कि अगर तो ये इस पर जो है मनोवन अमल किया जाता है तो फिर गोइंग फॉरवर्ड ये भी फैसला हो गया कि इमरान खान साहब की जो लीगल प्रॉब्लम्स हैं, लीगल जो चैलेंजेस हैं, उसमें भी और इवेंचुअली उनकी पार्टी लीडरशिप, उनके वर्कर्स जो तमाम फेस कर रहे हैं, उसमें भी बेहतरी आएगी। बट ये पैकेज डील है एंड आप इसको कह लीजिए एक ट्रेड ऑफ या एक क्विड प्रो को कि यहाँ पर उनकी जानिब से भी गारंटीज देनी पड़ेंगी, एश्योरेंसेस देनी पड़ेगी कि जी आके आप अपना पार्लियामेंट्री रोल अदा करें, आप एक फ़ाल डेमोक्रेसी जो है उसको उसकी शक्ल दें, पार्लियामान में आके जी आप वापस आएँ और उसमें कमिटीज़ में वापस आएँ, एक अपना रोल प्ले करें। सो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को क्या ये काबिल कबूल होगा? और ये भी बाकायदा मालिक साहब कह रहे हैं कि जी डील जो है वो तैयार है, टेक इट और लीव इट, बता दिया गया है। इसी पर आके वज़ीर इत्तलात अता तारर साहब ने फ़ौरन आके एक रिबटल दिया। मालिक साहब की ही इस क्लिप पे उन्होंने ट्विटर में आके ट्वीट किया और कहते हैं कि अता तारर साहब एब्सोल्युटली फॉल्स, आई डोंट नो हाउ दीज़ स्टोरीज़ आर कुक्ड अप एवरी फ्यू डेज़, स्ट्रांगली रिबटेड। अब तारर साहब के हवाले से ज़रूर ठीक है, मतलब हुकूमत जो है वो इस तरह से तो आउटराइटली आके एडमिट नहीं करेगी और 2-3 चीज़ें भी हैं कि वो हुकूमत जो कि खुद एक प्रोडक्ट हो एक हाइब्रिड निज़ाम की और जहाँ पर उसकी अपनी जो पूरी क्रेडिबिलिटी है वो इस हद तक हमें इम्पैक्टेड नज़र आए या उस पर एक संजीदा सवाल जो है वो आयद होता हो, उसकी लेजिटिमेसी पे जो है वो सवाल डे वन से जो है वो आयद हो चुका हो। सो ये उसका कहना, उसका आके रिबट करना ठीक है, बनता है, लेकिन साथ-साथ हाइब्रिड चूँकि सेटअप है, तो हाइब्रिड सेटअप में सब ये भी जानते हैं कि जो हुकूमती चेहरे हैं, ये जो पॉलिटिशियंस हमारे सियासतदान हैं, जो इस वक़्त हुकूमत में हैं, वो सिर्फ़ महज़ चेहरे के तौर पे नज़र आते हैं, वो फ्रंटमैन के तौर पे नज़र आते हैं। असल जो है जो पावर्स जहाँ से हमें जो एक्शंस ऑथराइज़ होते हुए दिखाई दे रहे होते हैं या जो असल जो डिसीजन मेकर्स हैं वो नहीं है जो पार्लियामान के अंदर हैं। बज़ाहिर तो हमें नज़र आता है कि जी ये हमें बताया जाता है कि ये जमहूरियत है और हमें खैर अब तो साथ-साथ अब बड़े फ़ख्रिया अंदाज़ में ये कहा, अब जमहूरियत नहीं कहा जाता, अब हाइब्रिड सिस्टम ही कहा जाता है कि जी हमारे मुल्क में जो है वो हाइब्रिड निज़ाम है और इस हाइब्रिड निज़ाम के भी हवाले
حوالے سے میں ضرور بتاتی چلوں کہ حمداللہ صاحب نے بڑی آج ایک نئی اصطلاح اور نیا انہوں نے ڈیفینیشن سامنے رکھی ہے. حافظ حمداللہ صاحب JUIFA کے رہنما, اور حافظ حمداللہ صاحب جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ حکومت اور حکومتی وزراء جھنڈے سے زیادہ ڈنڈے سے لطف اندوز ہو رہی ہے. یہ ہے ہائیبرڈ نظام. سو ایک نیا ہائیبرڈ نظام کی جو ڈیفینیشن ہے حافظ حمداللہ صاحب کے مطابق جو ہے وہ یہ نظر آتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہی میں جہاں پر مینشن کری تھی کہ جی عطا طارق صاحب نے آ کے ریبٹ تو ضرور کیا ہے, اور عطا طارق صاحب جو ہیں, اور لائک آئی سیڈ کہ ظاہر ہے جو ڈیل آفر کرنے والے وہ حکومت نہیں ہوتی, وہ ڈیل کہیں اور سے ہی آفر ہو رہی ہوتی ہے اور بیک چینل ہو رہی ہوتی ہے. اس وقت جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف نیچرلی تردید کر رہی ہے, لیکن پریشر بہت زیادہ ہے. 8 فروری ہے, عمران خان صاحب کی صحت سے متعلق ایک پورا معاملہ نظر آتا ہے, اور یہ جو پوسٹ پم سیناریو میں جو حکومت کو یہ اب ضرور سوچنا ہوگا کہ عمران خان صاحب کی صحت کے ایشو کو پاکستان تحریک انصاف ایک بڑا اگر مسئلہ بنا دیتی ہے. تو اب تک تو صرف ٹویٹس پر کھیلا جا رہا تھا کہ جی ٹویٹ آ جاتی ہے بڑا مسئلہ بن جاتا ہے, لیکن یہ ہیلتھ جو ہے یہ ایک ایسی چیز ہے کہ جو کسی کے بس میں نہیں ہے, اور کین دس بی اے ٹریگرنگ پوائنٹ فار دا گورنمنٹ ٹو ایکچولی تھرو این آپشن فار PTI کہ جی آپ درخواست دیں اور پھر آپ کی درخواست کے مطابق ہم, کیونکہ گورنمنٹ اب یہ ہنٹ بار بار جو ہے وہ دے رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے درخواست آئے, اور درخواست کے تھرو جو ہے ہم ان کو بنی گالہ شفٹ کرنے کے حوالے سے بھی غور کر سکتے ہیں. نتھنگ از سرٹن جی, کیسر آئی ہے ابھی تک کہ ڈیل حکومت نے دی ہے کہ نہیں دی ہے, اور لیکن پھر بھی کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے. حکومت کو کہیں نہ کچھ تو سوچنا ضرور پڑے گا کہ اب کیا کرنا ہے. اور آپ کو خبر یہ بھی دیتے چلیں کہ ڈاکٹر عاصم یوسف جو عمران خان صاحب کے ذاتی معالج ہے, انہوں نے ایک انکشاف کیا ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ جہاں تک انہیں پتا ہے کہ عمران خان کی جس آنکھ کی بیماری کا بتایا جا رہا ہے اس کے علاج کے لیے پمز ہسپتال میں ڈاکٹرز ہی وہ موجود نہیں ہیں جہاں ان کو لے کر جایا گیا. اور عمران خان صاحب کے یہ ذاتی معالج ڈاکٹر عاصم یوسف صاحب نے انکشاف کیا ہے, اور یہ ایک نیا پینڈورا باکس کھول دیا گیا ہے, کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جس بیماری کا کہہ کے ان کو وہاں پر لے کر جایا گیا وہاں پر وہ اس اسکل سیٹ کے وہ وہاں پر ڈاکٹرز ہی موجود نہیں ہیں, مطلب وہ جو کہ اسپیسیفک جو ڈاکٹرز ہونے چاہیے تھے وہ وہاں پر موجود نہیں, اور اس کی وضاحت یا تصدیق نہیں ہو سکی کہ عمران خان کی بیماری کی نوعیت کیا تھی. ہماری تشویش ہے کہ یہ ایک سیریس کنڈیشن ہے, اور اس کے لیے ایکسپرٹ میڈیکل کیئر ریکوائرڈ ہے. ہر آنکھوں کا ڈاکٹر اس کا علاج نہیں کر سکتا, بلکہ خاص آنکھوں کے ڈاکٹر جنہوں نے اسپیشل ٹریننگ وہ اس کا علاج کر سکتا ہے. جہاں تک ہمیں پتہ ہے اسلام آباد کے جس اسپتال میں خان صاحب کو لے کر جایا گیا اس میں اس طرح کے ڈاکٹرز نہیں ہیں. اس بیماری کے پیچھے کوئی اور بیماری ہوتی ہے جس کی وجہ سے یہ بیماری شروع ہوتی ہے, اس لیے اس طرح کی بیماریوں کے بھی خان صاحب کے ٹیسٹ ہونے چاہیے, اور آنکھ کی بیماری کے ایکسپرٹ کو ان کا علاج کرنا چاہیے. اس لیے خان صاحب تک ہمیں رسائی دی جائے. یہ بار بار ڈاکٹرز انسسٹ کر رہے ہیں عمران خان صاحب کے ذاتی معالجین, لیکن یہ عجیب کوئی بےحسی ہمیں نظر آ رہی ہے حکمرانوں کی. آج صبح سلمان اکرم راجہ صاحب کی چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب, ان کے سٹاف, اٹارنی جنرل, ان سے ملاقاتیں ہوئی, لیکن ملاقاتوں کے بعد کوئی پازیٹیو آؤٹ کم نہیں نظر آتا, کوئی رسپانس ایسا مثبت رسپانس نہیں نظر آتا. اور بتایا گیا ہے کہ جی صرف یہ بات کہی گئی ہے کہ جو عمران خان صاحب کی رپورٹ ہے وہ ان کے خاندان کو دینے کی یقین دہانی کروائی گئی ہے. صرف میڈیکل رپورٹ عمران خان صاحب کی, اس کے علاوہ چیف جسٹس صاحب کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے, بظاہر تو ایسے ہی لگتا ہے. اور اس کی وجہ ہے کیونکہ اگر چیف جسٹس صاحب جو منصف اعلیٰ ہیں اگر وہ واقعی میں کچھ کر سکتے بسط احترام تو وہ شاید اپنے ان ججز کے لیے کچھ کر سکتے جو کہ بار بار خط لکھ کر ان کو بتا رہے تھے کہ ان کے کام میں کس طرح سے مداخلت ہو رہی ہے, یہاں تک کہ انہیں مستعفی ہونا پڑ رہا تھا انہی لیجسلیشنز کے نتیجے میں, انہی انٹیمیڈیشن کے نتیجے میں. جس قسم کا ایک کوہرام ان کے اپنے گھر میں جو ہے وہ مچا ہوا تھا, چیف جسٹس صاحب اس کو دیکھنے سے بھی قاصر تھے, اس پر ایکشن لینے تو پھر بہت دور کی بات. تو چیف جسٹس صاحب سے یہ ایکسپیکٹ کرنا منصف اعلیٰ سے کہ وہ اس کا نوٹس لیں گے, وہ میڈیکل رپورٹ کا بھی انہوں نے کہہ دیا تو بہت بڑی بات ہے, بٹ کوئی نہ کوئی میڈیکل رپورٹ بنا کے پیش کر دی جائے گی. سلمان صفدر صاحب نے بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ڈوگر صاحب کو خط لکھا ہے. تمام تر عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کے ساتھ جو ہونے والے سلوک ہے اس کو پورا اجاگر کرتے ہوئے ان کو پھر خط لکھ کے بتانا پڑ رہا ہے کہ کس طرح سے کمپلائنس کی جا رہی ہے عدالتی اور جوڈیشل جو پورا ایک نظام ہے اس کا احترام کرتے ہوئے, آگے پورا سب کچھ فالو کرتے ہوئے بھی ان کے کیسز مقرر نہیں ہو رہے, فکس نہیں ہو رہے, ان کی جو اپیلز ہیں وہ فکس نہیں ہو رہی ہیں. اور یہ جو ان کو باور کرایا جا رہا ہے کہ جی 1 سال ہونے کو ہے, اب 14 فروری ویلنٹائنز ڈے
اس کو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس ڈوگر صاحب کو 1 سال ہو جائیں گے, اور جس طرح سے وہ بھی اپوائنٹ ہوئے تھے, وہ بھی ایک ہمارے ملک کا ایک سیاہ باب بھی اس کو کہہ لیجئے بسد احترام, بٹ بہرحال اس کو بھی 1 سال ہو گیا ہے, اور ان کو بتایا جا رہا ہے اور ان سے التجا یہی کی جا رہی ہے کہ خدا کے لیے آپ کوئی کچھ تو اس پر داد رسی کر لیجئے. پورا 2-3 پیجز کا ان کا یہ خط ہے جو انہوں نے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو لکھا, سلمان صفدر صاحب نے. سو یہ تمام خبریں تھی جی, اور اس کے ساتھ ساتھ ہی آپ کو ہم آخر میں لاہور میں جو سانحہ پیش آیا ہے, جس پہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ نے سب کا جی ڈی سی اور کمشنر اور اے سی اور ایم ڈی واسا اور ڈی جی ایل ڈی پتہ نہیں کن کن کا نام لے کے انہوں نے سب کی سرزنش کی تھی, لیکن سسپینڈ کون کون ہوا ہے وہ بھی آپ کو پتہ ہے. اور آج جب اس خاتون کا جو اس مین ہول میں گر کے جاں بحق ہوئی ہیں اور اپنی بچی سمیت, ان خاتون کے جو شوہر ہیں ان کا بیان اتنا دل دہلانے والا ہے. تو جو ایس ایچ او زین عباس تھے وہ مجھے یہ کہتے رہے کہ ہم نے کیمرے چیک کیے ہیں, جو سیف سٹی کے ہیڈ ہیں وہ بھی ادھر بیٹھے ہیں کیمرے چیک کر رہے ہیں, انہوں نے پورے جہاں سے آپ آئے ہو پورے کیمرے چیک کیے ہیں لیکن آپ کہیں نظر نہیں آ رہے. انہوں نے یہ مجھ سے جھوٹ بولتے رہے ہیں, ایس ایچ او صاحب یہ مجھ سے جھوٹ بول رہے ہیں, بار بار یہ کہتے رہے ہیں کہ آپ کسی کیمرے کے اندر نہیں آ رہے. میں نے یہ کہا کہ کہیں نہ کہیں تو کیمرہ لگا ہوگا, اس میں میں آ رہا ہوں گا, تو انہوں نے میری بات نہیں مانی. انہوں نے یہ کہا ہے کہ آپ ہمیں سچ بتا دیں, آپ نے اپنی بیوی کو کسی رشتے والے کے ساتھ بٹھا دیا ہو, اس طرح کی نزیبہ باتیں کرتے رہے ہیں کہ آپ نے خود کہیں بھیج دیا ہے, یہ کیا ہے وہ کیا ہے, تو یا آپ نے خود کہیں اغوا کروا دیا ہے, ایسی باتیں کرتے رہے ہیں. تو اس کے بعد مجھے یہ پیچھے کمرے میں لے گئے ہیں, وہاں پہ ایس پی بلال صاحب تھے اور ایس ایچ او صاحب تھے زین عباس, تو انہوں نے مجھے تشدد کیا. میں ان کو کہتا رہا ہوں کہ آپ ویٹ کر لیں, ریسکیو کو اور چیک کرنے دیں, میں آپ کے پاس ہی ہوں. میں ہماری اہلیہ جو ہے اس کو تم نے وہ رکشے میں کسی کے ساتھ بھاگ گئی اور تم نے اس کو بھگوا دیا یا تم نے اس کو اغوا کروا لیا, اس کا تمسخر اس طرح سے اڑاتے رہے. آپ بجائے اس کے کہ معاملہ انویسٹیگیٹ کرتے, آپ حرکت میں آتے, آپ نے الٹا اس پر تشدد کیا, اور تشدد کے ساتھ ساتھ اس کی بیوی پہ نازیبہ آپ نے الزامات لگائے, نازیبہ گفتگو کی اس کی بیوی سے متعلق, اس کو آپ نے زد و کوب کیا. سو مریم نواز صاحبہ جو کہ کہتی رہی کہ ہمیشہ سے کہ 0 ٹالرنس ہے جی, خواتین کیا خواتین کے لیے ان کی وہ ریڈ لائن تھی, اور اس قسم کے واقعات ان کے لیے ریڈ لائن تھے, اور وہ مثال دے رہی تھیں. فرات کے کنارے ایک کتا بھی اگر پیاسا مر جائے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے آپ کو ذمہ دار سمجھتے تھے, تو وزیر اعلیٰ کیسے ذمہ دار نہیں ہو. ایک ذرا کلپ دیکھیے, یہ کمپائل کیا آپ کے لیے خاص, اور اسی پہ ہم ویلاگ اینڈ کرتے ہیں. چینل کو سبسکرائب کیجئے, فیڈ بیک سجیشن ضرور آگاہ کیجئے. خیبر پختونخوا سے اس دن مجھے ویڈیو آئی, یا تو ہو کہ کوئی ریموٹ سا ایریا ہو, کوئی لاہور کا یا کسی اور شہر کا, ریموٹ شہر کا کوئی ریموٹ سا ایریا ہو, تو سمجھ آتی ہے کہ بھئی وہ ایک ایسی جگہ ہے جہاں پہ لوگوں کا زیادہ آمد و رفت نہیں ہے. وہ لاہور کا سب سے زیادہ گنجان آباد علاقہ ہے, جہاں پہ سب سے زیادہ فٹ فال ہے لوگوں کی, جہاں پہ دنیا سے لوگ وہ زیارت کے لیے آتے ہیں اس جگہ پہ. اور کتنے لوگ جو ہیں وہ لٹریٹ ہیں, کتنے لوگ ہیں جو وہ پڑھ سکتے ہیں. اگر وہ خاتون جو بیچاری گری ہے, اول تو وہاں لائٹ نہیں تھی, وہ پڑھ نہیں سکتی تھی, وہ پڑھ بھی سکتی ہو تو وہ پڑھے گی کیسے؟ رک رک کے کون پڑھتا ہے کہ پینافلیکسس پہ کیا لکھا ہو. تو وہ بازار میں کھڑے ہو کے دہائی دے رہا تھا کہ میرے بچے کا علاج کرا دو, اور پھر اس نے کہا کہ اللہ کرے کہ ہماری وزیر اعلیٰ مریم نواز ہو. میرا دل دہل گیا. جب ہم پہنچے ہمارے بچے بھی جو ہے نا تھانے میں بیٹھے ہوئے, تو وہ بازار میں کھڑے ہو کے دہائی دے رہا تھا کہ میرے بچے کا علاج کرا دو. جو حکومتیں اتنی بڑی غفلت برتتی, اپنی توجہ لوگوں کی خدمت کے علاوہ ان کی کہیں اور ہوتی ہیں, جہاں لوگ دہائیاں دیتے رہتے ہیں, آوازیں دیتے رہتے ہیں. میں 2 بجے تھانے بات کرا تھا پیو, ایک ادی مار کٹنے گر گیا, ایک ادی بھاڑ چھوٹی دا میں ماں دی گٹر گر گیا, چا کھڑتے ہو گار تو کیا خبر نہیں. مین ہول میں کبھی امیر گر کے نہیں مرتا, ہمیشہ غریب لوگ, سڑک پہ چلنے والے لوگ گر کے مرتے ہیں. اور میں پلیز الاؤ می ٹو سے, اگر وہ میری بیٹی ہوتی یا آپ میں سے کسی کی بیٹی ہوتی, پورا سسٹم ہل کے رہ جاتا یا نہ ہل کے رہ جاتا. دریائے فرات کے کنارے اگر کتا مرے گا تو حضرت عمر رسپانسبل ہوں گے, تو وزیر اعلیٰ کیسے رسپانسبل نہیں ہوں؟ مجرمانہ کہنا بھی اس کو چھوٹی بات ہے. تعلقات جیسے بھی تھے ان دونوں میاں بیوی کے آپس میں, اس سے ہمارا کیا لینا دینا ہے. اور یہاں پر لاہور کوئی راجن پور یا کوئی لیا بھکر کی بات نہیں ہو رہی, جہاں پہ دور دراز کے علاقوں میں کوئی جاتا ہے. لاہور سیف سٹی. دریائے فرات کے کنارے اگر کتا مرے گا تو حضرت عمر رسپانسبل ہوں گے, تو وزیر اعلیٰ کیسے رسپانسبل نہیں ہوں؟ آپ لوگوں کو دیکھ کے خدا کا خوف نہیں آتا؟ اور ایک ایک جگہ کے لیے 10 ادارے ہیں, لیکن رسپانسبل کوئی بھی نہیں. ہر لیول پہ کرمنل نیگلیجنس ہوئی. اور نام ازما بخاری صاحبہ کا آ رہا ہے. ازما بخاری کا کوئی تعلق نہیں ہے اس چیز سے, اس لیے کہ ازما بخاری کو جو انفارمیشن ہمیں بھی مل رہی تھی, آپ سب کو مل رہی تھی, وہی انفارمیشن ازما بخاری کو بھی مل رہی تھی.
دریائے فرات کے کنارے اگر کتا مرے گا تو حضرت عمر رسپانسبل ہوں گے تو وزیر اعلیٰ کیسے رسپانسبل نہیں ہوں؟ یہاں جو ہے نا مین ہول کے اوپر ڈنگر وغیرہ کوئی نہیں تھا. اندھیرا تھا. جب بچی واپس آئی ہے نا اس نے رکشے جب بچی آئی ہے اس کو پتہ نہیں چلا تھا مین ہول کھلا ہوا تھا 25 میں گر گئی. وزیر اعلیٰ کیسے رسپانسبل نہیں ہوں؟ اس کے بعد سے ہمیں کال گئی ہے کہ جی یہ مسئلہ ہو گیا. میں نے کہا ہم پہنچ رہے ہیں. جب ہم پہنچے ہمارے بچے بھی جو ہے نا تھانے میں بیٹھے ہوئے. دونوں جو لڑکے تھے ایک جو بچی گری اس کا خامد اور ایک آپ کو کب بتاؤں میں 2 بجے تھانے بات کرا تھا پیو ایک دماغ گٹر گر گئی ایک بھاڑ چھوٹی تھا ماں گٹر گر گیا 4 گھنٹے ہو گئے تو کیا خبر نہیں جو بچہ ہے جھوٹ پھیلا میری بات تو سنیے. میری بات چھوٹے بچے کی ماں ہوں باپ گٹر گرے نا ایک بچہ کیا پڑھنا بچے کا پالنا. رات کو ایک واقعہ لاہور میں رونما ہو گیا جہاں داتا دربار کے باہر سیوریج میں ایک خاتون گر گئی. وہ فیک نیوز آپ چیک کریں. خیبر پختونخوا سے اس دن مجھے ویڈیو آئی. ایک بازار میں ایک شہری تھا, اس کا بچہ پیدا ہوا, اس کو ہارٹ پرابلم تھی, تو وہ بازار میں کھڑے ہو کے دہائی دے رہا تھا کہ میرے بچے کا علاج کرا دو. اور پھر اس نے کہا کہ اللہ کرے کہ ہماری وزیر اعلیٰ مریم نواز ہو. میرا دل دہل گیا. میں نے اس بچے کے والد کو فون کیا, میں نے ان کو چلڈرن ہاسپٹل میں بلایا, اس بچے کا علاج شروع ہوا. افسوس ہے زندگی موت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں, وہ بچہ جانبر نہیں ہو سکا. جو حکومتیں اتنی بڑی غفلت برتتی ہیں, اپنی توجہ لوگوں کی خدمت کے علاوہ ان کی کہیں اور ہوتی ہیں, جہاں لوگ دہائیاں دیتے رہتے ہیں, آوازیں دیتے رہتے ہیں. دریائے فرات کے کنارے اگر کتا مرے گا تو حضرت عمر رسپانسبل ہوں گے تو وزیر اعلیٰ کیسے رسپانسبل نہیں ہوں؟